अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, शहबाज तसीर के बारे में बात करेंगे। शहबाज तसीर जो कि लेट गवर्नर सलमान तसीर के बेटे हैं, और आपको पता है अगवा हो गए थे। ये जैमिन जैवा कैफ़े है मालम रोड पे, मेरा ख्याल है वहाँ पे शायद कॉफ़ी पी रहे थे और बाहर निकले थे, अपनी मर्सिडीज़ में बैठे थे और गन पॉइंट पे इनको अगवा कर लिया गया था। और 4-5 साल ये जिस तरह रहे और जिस हालत में वापस आए आपको पता है। लेकिन इनकी आज शादी है। शादी तो इनकी हुई थी, तो दोबारा शादी क्यों है? दूसरी शादी, अच्छा दूसरी शादी करना कोई गुनाह तो नहीं है, लेकिन फिर डिस्कशन क्यों हो रही है और सारे लोग इस पे बात क्यों कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे। और महीन गनी इनकी फर्स्ट वाइफ, इनका एक बच्चा भी है। और महीन गनी जो कि अगर मैं आपको सही बात बताऊं तो मैं उनकी बहुत सी बातें हैं जिनसे एग्री नहीं करता, क्योंकि वो थोड़ी सी बाज़-औक़ात सख्त बातें कर जाती हैं। एज अ फेमिनिस्ट वो हैं महीन गनी। लेकिन जो फैक्ट्स एंड फिगर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं महीन गनी को थोड़ा सा सपोर्ट करूँगा, क्योंकि मैं बायस्ड इस तरीके से नहीं होता कि बिल्कुल ही नाजायज़ हो जाऊँ। तो लेकिन एक और बात है कि इनकी जो शादी है वो हो रही है तो क्या गलत कर रहे हैं? और शादी किससे हो रही है? पहली बात, पहले तो ये देखें ना, शादी हो रही है जी नेहा राजपूत से। और नेहा राजपूत, ये जो सूट पहना है ना इन्होंने, जो पिंक से ऑरेंज से कलर का, ये है नेहा राजपूत। जो वाइट सूट है वो नहीं है, क्योंकि दोनों के बाल लंबे हैं, तो आप ये ना समझिएगा कि नेहा राजपूत वाइट सूट में, ये इस वाइट सूट में शहबाज तसीर है। तो इनकी ये मेहंदी की पिक्चर्स हैं। तो ये जी शादी तो हो रही है, लेकिन इनका जब ये वापस आए वहाँ से और इनकी अपनी बीवी से अलहदगी हो गई, अलहदगी की जो वजह बताई जाती है, तो पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि हम लोग जो आउटसाइडर्स होते हैं, खबरें सुनते हैं, उसमें जो अंदर की बात है वो बाज़ औक़ात चेंज भी हो सकती है। तो इसलिए हो सकता है कि महीन गनी का मे भी कसूर हो, ये पॉसिबिलिटी है, इसको हम रूल आउट नहीं कर सकते। लेकिन जो फैक्ट्स सामने आए उसके उस पर अगर बात करें, जो फैक्ट्स पे बात करें, तो टोटल कसूर किसका निकलता है? शहबाज तसीर साहिब का। और ये चूंकि एक काइंड ऑफ सेलिब्रिटी भी हैं, तो इन पे बात लोग सारे कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि लोग सारे उन पे डायरेक्ट शहबाज तसीर पे ही कीचड़ उछाल रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये इनसाइड स्टोरी कुछ भी हो सकती है, लेकिन अगर फैक्ट्स पे बात करें तो वो ये बनते हैं कि इनका चक्कर निकला शहबाज तसीर का पहले अलीज़े गबोल के साथ। ये बातें आई थी सामने, बहरहाल महीन गनी की तरफ से भी और बाकी। तो वो कितनी सच्चाई है क्या है, लेकिन वो फिर चीज़ें आगे पीछे हो गई और महीन गनी के साथ इनकी सेपरेशन हो गई। और फिर इनका मामला आया नेहा राजपूत, जो कि ये बड़ी मतलब मॉडलों के पीछे जाते हैं। मैं देखे ना, वो अलीज़े गबोल भी मॉडल और ये भी। तो मॉडल का मसला ये होता है कि मॉडल बड़ी स्लिम स्मार्ट होती है और बड़ी मतलब देखने में भी अच्छी होती है, लेकिन जो इनकी अपनी वाइफ है महीन गनी, वो तो मॉडल से भी ऊपर की चीज़, मतलब वो भी काफ़ी पर्सनैलिटी उनकी अच्छी है। तो फिर भी क्यों ख़त्म हो गई? कई मर्दों की शायद आदत होती है कि थक जाते हैं या अक जाते हैं। तो लेकिन इधर जो दो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो ये कि एक तो औरत ही औरत का घर तबाह करती है, क्योंकि महीन गनी ने तो इतना कोई बात नहीं की, लेकिन जो दूसरे लोग हैं, और काफ़ी ये हेडलाइंस चली किस नाम से, होम रैकर और गोल्ड डिगर के नाम से, कि गोल्ड डिगर किसको कहा गया? नेहा राजपूत को। गोल्ड डिगर किसे कहते हैं? वो जो कई लेके ना, कई तो ज़मीन से सोना निकालते हैं। लेकिन ये तो एक बात हो गई ना सीधी सीधी, अगर इसको जो सही मानी है वो ये कि अमीर के पीछे जाने वाली लड़की, अमीर से फ़ायदा हासिल करने वाली, उसकी इमारत को देख के शादी करने वाली, अमीर अमीर बॉयफ्रेंड, अमीर बंदा बनाने वाली, मतलब समझ रहे हैं मेरी बात? तो ये कई लोग नहीं समझ सकते, तो इसलिए उनको थोड़ा सा खुल के बताना पड़ता है गोल्ड डिगर क्या है। गोल्ड डिगर उसको कहा जा रहा है नेहा राजपूत को, कि उसने शहबाज तसीर से उसके पैसे की खातिर शादी की, और उसके लंबे लंबे बाल, पोनी और हैंडसम, पतला, स्मार्ट, हाँ, उस वजह से शादी की। और होम रैकर इसलिए कि मतलब उसने घर तोड़ा। तो जो कहते हैं ना औरत ही औरत की दुश्मन होती है, तो वो उसको लोग कह रहे हैं नेहा राजपूत को। पहले अलीज़े कबूल के बारे में स्कैंडल आ रहा था, एक दो और भी आए थे, वो उसमें अब क्या सच्चाई है ये मैं नहीं कह सकता। 3-4 बार इनके आए कि भाई इनका किसी मॉडल्स के साथ इस तरह चक्कर चल रहा है। और महीन गनी ने मैंने देखा है कि इस मामले में अक्सर बड़ी ना मुहज़्ज़ब तरीके से रिस्पॉन्स दिया है और ज़्यादा नहीं इस पर बात की, और बड़ा काम रहा कि उन्होंने इस चीज़ को देखा। अब बात जो लोग करते हैं ना, वो हम करते हैं कि शहबाज तसीर जब 4-5 साल वहाँ पे रहे तो पीछे से उनकी वाइफ वेट करती रही, ठीक है, और उनकी वाइफ ने बड़ा इंतज़ार किया, और उन्होंने मतलब ये नहीं सोचा कि मैं भी पीछे से छोड़ के चली जाती हूँ, मेरा बंदा तो चला गया इतने साल से, वो शायद वापस आता कि नहीं आता, तो मैं भी कोई अफेयर बना लेती हूँ। उनकी ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। इवन उनकी आपस में सेपरेशन हो गई,
اور وائف ایز اے سنگل موم بچے کی پرورش بھی کر رہی ہیں، لیکن انہوں نے نہیں سوچا کہ میں کوئی افیئر چلا لیتی ہوں یا میں سیکنڈ میرج کر لیتی ہوں. لیکن ان کے افیئر بھی شادی ٹوٹنے سے پہلے بھی شادی ٹوٹنے کے بعد بھی سامنے آئے. اور ساتھ ہی جیسے ہی نیہا راجپوت کا اسکینڈل آیا، کافی عرصے سے آ رہا تھا، تو اب شادی کی خبریں آ گئیں. تو یہ مرد مطلب انجوائے کرتے ہیں، اچھی بات ہے، مطلب ٹھیک ہے، شادی کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. کہ بعض اوقات بیوی سے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، ختم ہو جاتی ہے، اٹس اوکے. لیکن مہین گنی کی جب میں نے ٹویٹس پڑھی تو ان کی ٹویٹس میں بڑا درد تھا. ان کی ٹویٹس میں یہ درد تھا، وہ یہ کہنا چاہ رہی تھیں کہ میں نے سب سیکریفائسز کیے اور اس کا کوئی صلہ نہیں ملا. اس سے یہ جو سبق نکلتا ہے. اور شہباز تصیر پہ جو الزامات لگے وہ سچ ثابت ہوئے. وہ یہ لگے کہ ان کے اسکینڈل ہیں، وہ سامنے آئے. پھر یہ سب سامنے آیا کہ انہوں نے شادی کر لی، اب شادی کر رہے ہیں نیہا راجپوت کے ساتھ. تو اس میں دو کریکٹر ہیں نیگیٹو جو فیکٹس پہ ہیں. وہ ایک ہے شہباز تصیر اور ایک دوسری ہے نیہا راجپوت. تو نیہا راجپوت جیسی لڑکیاں بھی کسی بھلے جوگی تو نہیں نا، ٹھیک ہے، جو ایک ہنستا بستا گھر، فیملی، بچہ، سب کچھ، ان کو توڑ کے تباہ کر کے، پتہ ہوتا ہے ان کو کہ یہ بندہ میرڈ ہے اور یہ سارا، اور پھر ان کے ساتھ ریلیشن رکھنا، آفٹر میرٹل افیئر چلنے، اس کے بعد پھر یہ سارا کچھ ہونا، اور پھر شادی کے نام پہ کہ یہ تو ہم حلال کام کر رہے ہیں. تو معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جو اسلام میں بھی 2 3 4 شادیوں کی بات ہوتی ہے نا، اس کی بھی کافی مطلب ساتھ اور بھی بڑی شرائط ہوتی ہیں. یہ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ آپ نے انجوائمنٹ کے لیے کرنی ہے. مطلب لوگ جس طرح ٹیسٹ فلیور چینج کرنے کے لیے شادی کرتے ہیں، ایک ماڈل پھر دوسری ماڈل پھر تیسری ماڈل، پیسے کے زور پہ. تو یہ یہاں پہ معاملہ کچھ ایسا ہوا ہے. یہ کوئی انسانی ہمدردی کے لیے دوسری شادی نہیں کی گئی، یہ کسی طلاق یافتہ یا بیوہ سے شادی نہیں کی گئی، ٹھیک ہے، کسی کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا گیا، بلکہ اپنے ہاتھ کو سکون دیا گیا شہباز تصیر کی طرف سے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ شہباز تصیر مطلب اکیلے تھے تو انہوں نے دوسری شادی کر لی، اور مہین گنی ابھی بھی اکیلی ہیں. میں ذرا عوام سے بھی جاننا چاہوں گا کہ وہ کیا اس بارے میں سوچتے ہیں، کہ کیونکہ یہ واقعہ ایسا ہے کہ اس میں وفا اور بے وفائی کی بڑی ہم لوگ باتیں کرتے ہیں. کہ ایک مرد اگر چلا جائے 4 5 سال کے لیے، اغوا ہو جائے، اور پیچھے سے بیوی ویٹ کرتی رہے، اور مرد آ کے ایک اور لڑکی سے چکر چلا لے، اور پھر بیوی کو چھوڑ دے، اور پھر کسی اور لڑکی سے چکر چلا کے پھر اسے شادی کر لے، اور اس کا بچہ بھی ہو اور بیوی بھی ہو، اور ان کو چھوڑ دے، اور بیوی نہ پہلے چکر چلائے اور نہ بعد میں شادی کرے، ٹھیک ہے، اور بیوی پھر بھی غلط کسی بھی چھوٹی سی بات پہ، اور بندہ پھر بھی ٹھیک کہ بھائی اسے اجازت ہے. اگر یہی ازیوم بندہ کرے کہ بیوی اغوا ہو جاتی اور بندہ 4 5 سال اس طرح اکیلا رہتا، اس نے رہنا تھا، اس نے پیچھے سے 4 5 سال میں 4 500 چکر چلا لینے، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے بیوی غلط نکل آئے تو بندہ چھوڑ، مطلب بعض اوقات ویسے بندے بھی ٹھیک اچھے ہوتے ہیں، بیویاں بھی ہوتی ہیں، لیکن اس کیس میں دیکھا جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا شہباز تصیر کو مہین گنی کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے تھا جس نے اس کی کیپٹیوٹی کے پیچھے، اس کی جو اغوا ہوا اس کے پیچھے 5 سال اس کا ویٹ کیا؟ مجھے اچھا نہیں لگتا، مطلب مجھے یہ بڑی بے وفائی ایک قسم کی لگتی ہے. اب اندر کیا معاملات ہیں وہ کوئی بھی نہیں بتاتا، لیکن جو بظاہر نظر آتا ہے وہ اس میں مہین گنی پہ ظلم ہوا لگتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوا. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ نیہا راجپوت جیسی لڑکیوں سے ہم خود بھی بچیں. اور مطلب نیہا راجپوت جو لڑکی ہے وہ ٹھیک نہیں مطلب ثابت ہوئی نا، مجھے تو نہیں پسند آتی یہ بات، ٹھیک ہے، یہ ماڈلس اور اس قسم کی جو گھر تباہ کرتی ہیں لوگ، ٹھیک ہے، کیونکہ لڑکے کا تو قصور ہے، وہ تو میں کہہ رہا ہوں 100%، لیکن ساتھ ہی اس لڑکی کا بھی قصور ہے، وہ اندھی تو نہیں، وہ پیسے کی خاطر کیا کر رہی. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرے، اور مجھے اجازت دیجیے گا نیکسٹ ویڈیو تک. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.